मुअज़्ज़िज़ ख़वातीन व हज़रात, अस्सलाम अलैकुम। आपका पसंदीदा प्रोग्राम नूर हयात और मैं हूं आपका मेज़बान डॉक्टर आसिफ जॉन। आपको याद होगा कि गुज़श्ता प्रोग्राम में हमने मुक़द्दस मरकज़ के इंजीली बयान का तफसीरी मुतालिया मुकम्मल कर लिया था। आज से हम बाइबल मुक़द्दस की एक और किताब का मुतालिया शुरू करने जा रहे हैं। आपके ज़हनों में ज़रूर ये सवाल उभरा होगा कि ये किताब कौन सी है। मैं इस सस्पेंस को ज़्यादा देर कायम नहीं रखना चाहता और मैं आपको बता देता हूँ कि आज से हम मुक़द्दस यूहन्ना के इंजीली बयान का मुतालिया शुरू करने जा रहे हैं। अब आपके ज़हन में शायद ये सवाल उभरा हो कि एक इंजीली बयान का तफसीरी मुतालिया हम कर चुके हैं, यानी मुक़द्दस मरकज़ के इंजीली बयान का, तो क्या ज़रूरत पेश आई कि हम एक और इंजीली बयान को आपके सामने पेश करें। आपको मालूम है कि नए अहदनामा में 4 अनाजीली बयानात हमें मिलते हैं, यानी मुक़द्दस मत्ती का इंजीली बयान, मुक़द्दस मरकज़ का इंजीली बयान, मुक़द्दस लूका का इंजीली बयान और मुक़द्दस यूहन्ना का इंजीली बयान। आपको यह भी मालूम होगा कि पहले 3 इंजीली बयानात को हम साइनॉप्टिक गॉस्पल्स कहते हैं, यानी अनाजीले मुतवाफिक का। नाम ही से जाहिर है कि ये अनाजील आपस में इत्तेफाक रखती हैं, यानी जो कुछ इनमें दर्ज है वो कमोबेश एक ही जैसा है। लेकिन मुक़द्दस यूहन्ना के इंजीली बयान को सप्लीमेंटल गॉस्पल यानी एक इजाफी इंजीली बयान कहा जाता है। अब ऐसा क्यों है? क्या फर्क है अनाजीले मुतवाफिका में और मुक़द्दस यूहन्ना के इंजीली बयान में, जिसको मैंने अभी अभी सप्लीमेंटल गॉस्पल कहा? एक फर्क तो पस मंजर का है, बैकग्राउंड का। अगर हम अनाजीले मुतवाफिका का मुतालिया करें तो वहां पर हमें खुदावंद यस्सु मसीह गलील के इलाके में खिदमत करते हुए नजर आ रहे हैं। आप इस बात से भी वाकिफ हैं कि खुदावंद यस्सु मसीह की जमीनी खिदमत का अरसा लगभग 3 साल का था और मुफस्सरीन इन तीनों सालों को अलग तरीके से बयान करते हैं। मसलन पहले साल को द ईयर ऑफ ऑब्सक्योरिटी कहा जाता है, यानी पहले साल में खुदावंद यस्सु मसीह की खिदमत लोगों से ढकी छुपी या पोशीदा रही। इस अरसे के बारे में हमें भी ज्यादा मालूमात हासिल नहीं है। खुदावंद यस्सु मसीह इस अरसे में मशहूर नहीं हुए थे, उनकी शोहरत अभी फैली नहीं थी, इसलिए वो यर्दन के इलाके के पास जहां पर उनका बपतिस्मा हुआ था खिदमत करते थे। उनकी खिदमत के दूसरे साल को द ईयर ऑफ पॉपुलैरिटी यानी शोहरत का साल कहा जाता है। यहां पर हमें खुदावंद यस्सु मसीह गलील के इलाका में नजर आते हैं। अगर आप मेरे पीछे दिए गए नक्शा में देख रहे हो तो गलील का इलाका इसराइल के बिल्कुल शुमाल में वाक़ था और पुराने अहदनामा में इसको गैर कौमों की गलील भी कहा गया, क्योंकि ये बॉर्डर एरिया था, ये सरहदी इलाका था और इसके पार गैर कौमों के इलाके थे। इस साल में खुदावंद यस्सु मसीह की शोहरत दूर और नजदीक फैल चुकी थी। वो लोगों में एक शिफा देने वाले के तौर पर जानने जाने लगे थे। लोग अपने बीमारों को दूर दराज के इलाकों से लेकर उनके पास आते थे ताकि वो बीमार शिफा पा जाएं। उनकी शोहरत अरूज पर थी और इस साल में हमें एक भीड़ हमेशा उनके पीछे चलती हुई नजर आती है या उनको ढूंढती हुई नजर आती है। ये शोहरत का साल है। खुदावंद यस्सु मसीह की जमीनी खिदमत के तीसरे साल को द ईयर ऑफ पैशन यानी उनकी मौत का साल कहा जाता है। ये वो साल है कि जब उन्होंने भीड़ से कतराना शुरू कर दिया, क्योंकि वो ज्यादा से ज्यादा वक्त अपने शागिर्दों के साथ गुजारना चाहते थे ताकि वो उनकी तरबियत कर सकें, उनको तालीम दे सकें, उनको उस मिशन के लिए तैयार कर सकें जो वो उनको सौंप कर जाना चाहते थे। इस साल में खुदावंद यस्सु मसीह हमें गलील से यरूशलेम की तरफ यानी अपनी मौत की तरफ सफर करते हुए नजर आते हैं
اور پھر یہ ساری باتیں جا کر ان کی موت، ان کی قیامت اور ان کے صعود پر ختم ہوتی ہیں۔ تو ایک گمنامی کا سال ہے، ایک شہرت کا سال ہے، اور پھر ایک موت کے واقعات کا سال ہے۔ اناجیل متوافقہ خداوند یسوع مسیح کے دوسرے 2 سالوں پر، یعنی شہرت کے سال اور ان کی موت کے سال پر زیادہ توجہ دیتی ہیں۔ لیکن جب ہم مقدس یوحنا کے انجیلی بیان میں آتے ہیں تو وہاں پر پس منظر مکمل طور پر بدل جاتا ہے۔ مقدس یوحنا ہمیں ان کے گمنامی کے سال کے بارے میں بھی کچھ بتاتے ہیں، یعنی خداوند یسوع مسیح نے اپنی خدمت کا آغاز کیسے کیا اور وہ کیسے دریائے اردن کے ارد گرد کے علاقہ میں خدمت کرتے رہے۔ اس کے بعد وہ ہمیں گلیل میں لے کر نہیں جاتے، بلکہ وہ یسوع مسیح کی خدمت کو یروشلم میں بیان کرتے ہیں۔ آپ کو معلوم ہے کہ چند یہودی تہواروں کے لیے ہر یہودی مرد کو یروشلم آنا ضروری ہوتا تھا، اور خداوند یسوع مسیح بھی ایک یہودی ہوتے ہوئے ایسی تمام عیدوں کو منانے کے لیے یروشلم تشریف لاتے تھے۔ اب یروشلم میں کیا ہوا یہ ہمیں اناجیل متوافقہ نہیں بتاتی، بلکہ مقدس یوحنا کا انجیلی بیان بتاتا ہے۔ اس انجیلی بیان میں ہمیں یسوع یروشلم میں تہوار مناتے ہوئے نظر آتے ہیں، اور جو کچھ ان کے ساتھ ہوا وہ بھی ہمیں نظر آتا ہے۔ تو یہ ایک بڑا فرق ہے اناجیل متوافقہ میں اور مقدس یوحنا کے انجیلی بیان میں۔ دوسرا بڑا فرق سن تحریر کا ہے، یعنی وہ زمانہ جس میں یہ اناجیلی بیانات لکھے گئے۔ اناجیل متوافقہ 50 کی دہائی تک لکھی جا چکی تھیں، وہ مکمل ہو چکی تھیں اور کلیسیاؤں میں پھیل بھی چکی تھیں۔ لیکن مفسرین کی رائے کے مطابق مقدس یوحنا کا انجیلی بیان سن 80 عیسوی سے لے کر سن 95 عیسوی کے دوران کسی بھی وقت تحریر کیا گیا۔ اب اگر آپ غور کریں تو اناجیل متوافقہ کے لکھے جانے میں اور مقدس یوحنا کے انجیلی بیان کے لکھے جانے میں وقت کا ایک بڑا عرصہ ہے۔ یوحنا کی انجیل اناجیل متوافقہ کے تقریباً 30 سال بعد لکھی گئی، اور اس دوران میں جو اولین کلیسیائیں تھیں ان میں چند بدعتوں نے بھی سر اٹھا لیا تھا، یعنی وہ غلط تعلیم جو کلیسیاؤں میں مروج ہونے لگی تھی۔ ان میں سے زیادہ تر بدعات کا تعلق خداوند یسوع مسیح کی ذات اقدس سے تھا۔ کچھ لوگ ان کی الوہیت پر تو ایمان رکھتے تھے، لیکن ان کو ایک کامل بشر نہیں مانتے تھے۔ وہ یہ سوچتے تھے کہ وہ خدا تو ہیں، لیکن وہ ہم جیسے انسان نہیں، ان کا بدن ہمارے جیسا نہیں ہے۔ اسی طرح سے ایک اور بدعت تھی جہاں پر خداوند یسوع مسیح کو ایک بشر تو تسلیم کیا جاتا تھا، لیکن ان کی الوہیت پر انگلیاں اٹھائی جاتی تھیں۔ اور میری دانست میں شاید کچھ لوگ مقدس یوحنا کے پاس تشریف لے گئے ہوں گے اور ان سے کہا ہوگا کہ اب باقی تمام اصحاب، باقی تمام شاگرد تو انتقال کر چکے ہیں، آپ ہی زندہ ہیں، آپ ہی ہمیں بتائیے کہ یسوع کون تھے۔ اور اس کے جواب میں مقدس یوحنا نے اپنا انجیلی بیان تحریر کیا۔ ہمیں یوں لگتا ہے کہ مقدس یوحنا فل ان دا بلینکس کر رہے ہیں، یعنی انہوں نے وہ تمام باتیں لوگوں کے سامنے لانے کی کوشش کی جو اناجیل متوافقہ میں درج نہیں تھیں، اور یوں ہمیں ان کے انجیلی بیان میں اور اناجیل متوافقہ میں فرق نظر آتا ہے۔ اور مقدس یوحنا نے اس انجیلی بیان کو تحریر کرنے کا مقصد بھی خود ہی بیان فرما دیا۔ 20ویں باب کی 30ویں آیت میں وہ ہمیں بتاتے ہیں کہ یسوع مسیح نے بہت سے معجزے اپنے شاگردوں کے سامنے دکھائے جو کہ اس کتاب میں لکھے نہیں گئے۔ اور اگر میں اس کو آپ کے لیے پڑھ دوں تو یوں لکھا ہے، لیکن یہ اس لیے لکھے گئے کہ تم ایمان لاؤ کہ یسوع ہی خدا کا بیٹا مسیح ہے،
اور ایمان لا کر اس کے نام سے زندگی پاؤ۔ میں دوبارہ پڑھ رہا ہوں، لیکن یہ اس لیے لکھے گئے کہ تم ایمان لاؤ کہ یسوع ہی خدا کا بیٹا مسیح ہے، اور ایمان لا کر اس کے نام سے زندگی پاؤ۔ مقصد بالکل واضح ہے۔ یوحنا کہتے ہیں میں نے یہ انجیلی بیان اس لیے تحریر کیا تاکہ تم جان جاؤ، تمہیں اس بات کا ادراک حاصل ہو جائے کہ جس کو تم یسوع کہتے ہو وہی خدا کا بیٹا مسیح ہے۔ اور صرف جاننا ضروری نہیں ہے، جاننے سے ایک اور قدم آگے جانا پڑے گا، اور وہ یہ ہے کہ ایمان لایا جائے بطور مسیح کے، بطور خدا کا بیٹا ہونے کے یسوع مسیح پر ایمان لایا جائے۔ اور پھر وہ اس کا اجر بھی بیان کر دیتے ہیں اور کہتے ہیں ایسا کرنے سے تم ہمیشہ کی زندگی کے وارث بن جاؤ گے۔ اس کے علاوہ ایک فرق اور بھی ہے، اور وہ فرق یہ ہے کہ اناجیل متوافقہ کرونولوجیکل ہے، یعنی وہ وقت کے دھارے کے ساتھ، تاریخ کے دھارے کے ساتھ بہتی ہیں۔ وہ ہمیں یہ بتاتی ہیں کہ پہلے کیا ہوا، اس کے بعد کیا ہوا، اور پھر اس کے بعد کیا ہوا۔ وہ ایک تاریخ کا بیان ہے، یسوع مسیح کی زندگی کا بیان ہے، جبکہ مقدس یوحنا کے انجیلی بیان کا مقصد تھیولوجیکل ہے، کرونولوجیکل نہیں ہے۔ انہوں نے ہمیں خداوند یسوع مسیح کا جلال دکھانا ہے، اور انہوں نے ہمیں یہ بتانا ہے کہ یسوع ہی مسیح ہے۔ دوستو، اب تک آپ پر واضح ہو چکا ہوگا کہ میں نے کیوں مقدس یوحنا کے انجیلی بیان کا انتخاب کیا تاکہ اس کو آپ کے سامنے پیش کر سکوں۔ بڑی بڑی باتیں، پس منظر کا فرق ہے۔ مرکز کی انجیل ہمیں خداوند یسوع مسیح سے گلیل میں ملواتی ہے، جبکہ مقدس یوحنا اپنے انجیلی بیان میں ہمیں خداوند یسوع مسیح سے یروشلم میں ملواتے ہیں۔ مقدس مرکز کی معرفت لکھی گئی انجیل تمام اناجیلی بیانات میں لکھی جانے والی سب سے پہلی انجیل تھی۔ وہ تقریباً 48 عیسوی میں تحریر کی جا چکی تھی، جبکہ مقدس یوحنا کی انجیل اناجیل میں سے سب سے آخر میں لکھی جانے والی انجیل تھی، اور یہ تقریباً 90 کی دہائی میں تحریر کی گئی۔ سن کا فرق ہے، زمانے کا فرق ہے، حالات کا فرق ہے۔ 30-35 سال میں حالات بدل چکے تھے، بدعات سامنے آ چکی تھیں، اس لیے بھی یہ انجیلی بیان ہمیں مقدس مرکز کے انجیلی بیان سے مختلف لگے گا۔ پھر نقطہ نظر کا فرق ہے۔ مقدس مرکز کا انجیلی بیان ایک اخباری رپورٹر کی کہانی تھی، ایک مورخ کی لکھی ہوئی تحریر تھی، جبکہ مقدس یوحنا کا انجیلی بیان ایک عالم کا لکھا ہوا انجیلی بیان ہے، جس میں ہمیں دلیل نظر آئے گی۔ اناجیل متوافقہ میں چونکہ خداوند یسوع مسیح گلیل کے علاقے میں خدمت کر رہے ہیں، تو ان کا واسطہ مزدوروں سے، کسانوں سے، مچھیروں سے پڑتا تھا۔ جب وہ ان لوگوں کو تعلیم دیا کرتے تھے تو وہ اکثر تمثیل کی زبان میں تعلیم دیتے تھے، یعنی وہ چھوٹی چھوٹی کہانیاں جو لوگوں کو یاد رکھنے میں آسانی ہو اور ان کو آسانی سے سمجھ میں آ سکے۔ لیکن جب ہم مقدس یوحنا کے انجیلی بیان میں یسوع مسیح کو یروشلم میں دیکھتے ہیں تو وہ علماء سے، فقہاء سے، فریسیوں سے، کاہنوں سے، سردار کاہن سے بات کرتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ اور جب وہ علماء سے بات کر رہے ہیں تو پھر وہ دلیل کا سہارا لیتے ہیں، وہ دلیل کی زبان میں بات کرتے ہیں، اور یوں ہمیں ان کے طریقہ تعلیم میں، ان کی گفتگو میں، ان کے الفاظ میں، ان کے ڈکشن میں ایک واضح فرق نظر آتا ہے۔ تو دوستو، ہے تو یہ بھی ایک انجیلی بیان، بٹ اٹ از اے گاسپل ود اے ڈفرنس، اور بہت سارے فرق میں آپ کے سامنے بیان کر چکا ہوں۔ باقی تمام کتابوں کی طرح مقدس یوحنا کی انجیل کا ایک خاکہ ہے، اور اب وقت ہے کہ وہ خاکہ میں آپ کو دکھاؤں، آپ کے سامنے پیش کروں۔
मुकद्दस यूहन्ना के इंजीली बयान के 21 अब्वाब हैं और इसमें हमें एक इब्तिदाइया नजर आता है और एक इख्तितामिया नजर आता है। अगर आप मेरे पीछे दिए गए इस चार्ट को देखें तो पहले बाब की पहली 18 आयात में मुकद्दस यूहन्ना इस इंजीली बयान का दिबाचा पेश करते हैं, फॉरवर्ड, और ये दिबाचा हमें ये बताता है कि ये इंजील किसके बारे में है। इस दिबाचे में ही हमें ये लिखा हुआ मिलता है 14वीं आयत में, और कलाम मुजस्सम हुआ और फजल और सच्चाई से मामूर होकर हमारे दरमियान रहा और हमने उसका वैसा ही जलाल देखा जैसा कि बाप के इकलौते का जलाल। मुकद्दस यूहन्ना हमें खुदावंद यीशु मसीह का जलाल दिखाना चाहते हैं और वो हमें अपने दिबाचा में ही बता देते हैं कि जो जलाल उन्होंने देखा वो जलाल हम तक पहुंचाना चाहते हैं। और फिर पूरे इंजीली बयान में हमें खुदावंद यीशु मसीह का जलाल मुख्तलिफ ज़राए से मुख्तलिफ तरीकों से नजर आता है। इसके बाद एक बड़ा हिस्सा है मुकद्दस यूहन्ना के इंजीली बयान का, जो पहले बाब की 19वीं आयत से लेकर 12वें बाब की 50वीं आयत तक चलता है। और इस दौरान इन अब्वाब में हम खुदावंद यीशु मसीह के जलाल को या खुदावंद यीशु मसीह की जात को इसराइल पर आश्कारा होते हुए देखते हैं। इसमें हमें शुरू में यीशु यूहन्ना बपतिस्मा देने वाले के साथ और अपने शागिर्दों के साथ नजर आते हैं और काना गलील में अपने किसी अजीज की शादी में नजर आते हैं। ये वो निजी वक्त है जो वो कुछ लोगों के साथ गुजारते हैं, लेकिन इसके बाद वो हमें यरूशलेम की हैकल में नजर आते हैं और हम देखते हैं कि अब उनका जलाल निजी नहीं रहा, कुछ लोगों के लिए नहीं रहा, बल्कि अब वो पूरी इस्राएल कौम पर आश्कारा होता है। इस दौरान में मुकद्दस यूहन्ना 7 मौजज़ात का जिक्र करते हैं, लेकिन वो मौजज़ात को मौजज़ात नहीं कहते बल्कि निशान कहते हैं, और वो ऐसा क्यों करते हैं ये मैं आपको अगले प्रोग्राम में बताऊंगा। इसके बाद 13वें बाब की पहली आयत से लेकर 17वें बाब की 26वीं आयत तक हमें खुदावंद यीशु मसीह अपनी जात को, अपने जलाल को अपने शागिर्दों पर जाहिर करते हुए नजर आते हैं। ये पूरे 5 अब्वाब उस रात की कहानी है जो खुदावंद यीशु मसीह ने बालाखाने में अपने शागिर्दों के साथ गुजारी। इनमें से पहले 4 अब्वाब में यानी 13वें बाब से लेकर और 16वें बाब तक हमें खुदावंद यीशु मसीह अपने शागिर्दों को तालीम देते हुए नजर आते हैं, जबकि 17वें बाब में उनकी शिफाती दुआ मौजूद है। इसके बाद का हिस्सा 18वें बाब की पहली आयत से लेकर 20वें बाब की 31वीं आयत तक हमें लेकर जाता है, और इसमें हम देखते हैं कि खुदा ताला ने कैसे पूरी दुनिया के नजात का इंतज़ाम अपने बेटे के वसीला से, अपने मसीह के वसीला से किया। इसमें हमें खुदावंद यीशु मसीह की मौत नजर आती है और उनकी कयामत नजर आती है। और इसके बाद 21वां बाब इख्तितामिया के तौर पर हमारे सामने आता है। तो दोस्तों, ये है इस इंजील का खाका जो हमें इस इंजीली बयान को समझने में मदद देगा। अरे ये क्या, आज का सारा वक्त तो तारुफ में ही निकल गया और अभी तक तारुफ भी मुकम्मल नहीं हुआ इस निहायत ही अहम किताब का। दोस्तों, अगले हफ्ते मैं इस तारुफी सिलसिले को आपके सामने जारी रखूंगा, और मेरा ईमान है कि इस किताब को समझने के लिए इसका तारुफ बहुत ज़रूरी है। तो अगले हफ्ते भी हम इसके तारुफ पर ही वक्त गुजारेंगे। कैसा लगा आपको हमारा ये नया सेट? कैसा लगा मेरा इंतखाब एक नई किताब का? हमसे राब्ता कीजिए, हमें बताइए। हमारे राब्ते की तमाम तर तफसीलात आपकी स्क्रीन पर नमूदार हो रही होंगी। आप फ़ोन कॉल के ज़रिए से, ईमेल के ज़रिए से, फेसबुक के ज़रिए से या स्काइप के ज़रिए से हमसे राब्ता कर सकते हैं। हमें आपकी कीमती आरा का इंतज़ार रहता है। अब वही दुआ
کہ خدا تعالیٰ مجھے اور آپ ہم سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، ہمارے لیے آسانیاں پیدا کرے تاکہ ہم مل جل کر ایک دوسرے کے لیے آسانیاں پیدا کر سکیں۔ آمین۔ آپ کا میزبان ڈاکٹر آصف جان اگلے پروگرام تک کے لیے آپ سے اجازت چاہتا ہے۔ خدا حافظ۔